मुश्किल फैसला क्या है कि सूबाई हुकूमत की इतनी गैर संजीदगी कि वो आते तो हर रात को है, लेकिन पता नहीं उनके पास इख्तियारात नहीं है या क्या वजह? फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, जब यहाँ पे आते हैं मुज़ाकरात करते हैं, उनके पास कोई इख्तियार नहीं होता। हम लोगों ने जो 4 मुतालबात दिए, एक के ऊपर भी जो है ना उन्होंने अभी तक हामी नहीं भरी। सिर्फ आके जो है ना मकसद गुफ्त शुनी तो हो जाती है, यहाँ पे 2-3 घंटे 4 घंटे मुज़ाकरात होके सिर्फ ये वापस चले जाते हैं। इनके पास कोई इख्तियार नहीं। जब तक इनके पास इख्तियार नहीं होगा ये मुतालबात मानेंगे नहीं, तब तक ये धरना जारी रहे। उलस न्यूज़ के साथ आगा उबैद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, शुहदाए ज़ियारत का धरना जो है आज 10 रोज़ हो गए हैं, लेकिन उसके बावजूद सरकार और धरना कमेटी के दरमियान जो मुज़ाकरात है उसकी आंख मचोली जारी है। हर रोज़ मुज़ाकरात होता है, फिर कई जुमले आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन ताहाल जो है मुज़ाकरात नाकाम है। इसी सिलसिले में हमारे साथ नूर खान खिलजी जो कि कबायली रहनुमा है और उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई रहनुमा है, उसको भी 10 रोज़ हो गए इस धरने में बैठे हुए। उनसे जानने की कोशिश करते हैं, वो भी कमेटी का मेंबर है, आते जाते रहते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। नूर खान साहब, सबसे पहले शुक्रिया वक्त देने का। अगर मुख्तसरन ये बताएं कि क्या मसला क्या है, आप लोग कहाँ पे हो और सरकार कहाँ पे, यानी किन अल्फाज और किन जुमलों का तबादला अभी तक आपके दरमियान हुआ है, और किस जुमले मेरे इत्तलात के मुताबिक कि एक ऐसा जुमला है कि वो आज फाइनल हो जाएगा और उम्मीद ये है कि मुतालिबात मान लिए जाएंगे। ज़रा मुख्तसरन अगर हमारे नाजरीन को बता दें। 10 दिन पहले जो ज़ियारत में अलमनाक जो वाक़या हुआ है, जिसके अंदर हमारे 28 से जो है ना पुलिस एहलकार जो ज़ियारत के और क्वेटा के बलूचिस्तान के सपूत थे, नौजवान थे, अपने मुल्क के लिए अपने इलाके के लिए जो है ना उसकी सिक्योरिटी के लिए एज अ पुलिस वर्कर वो अपने जो है ना ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। बदबख्ताना दहशतगर्दों की तरफ वाक़या हुआ कि वो जो है ना 28 हमारे शहीद शुहदा हुए, और वो ये हमारे शुहदा जो यहाँ पे 10 रोज़ से यहाँ पे पड़े हुए हैं, जो फैमिलीज़ ने जो फ़ैसला किए हुए हैं कि जो हमारे शहीद हो चुके हैं वो तो हो गए, अल्लाह पाक उनको जन्नत फ़िरदौस नसीब अता फ़रमाए। आने वाले वक्तों के लिए, आने वाले जो सुबात के लिए, तालीम के लिए, आने वाले नस्लों के लिए उन्होंने ये कुर्बानी दी है, जो बहुत ही सख्त फ़ैसला है। यहाँ पे उन्होंने जो है ना तकरीबन अभी 8 से हमारी डेड बॉडीज़ शुहदा के पड़े हुए हैं। हमारे मुतालबात सिंपल से हैं, एक तो यहाँ पे जो अच्छे और बुरे के जो दहशतगर्दी के जो रुझान है उसको ख़त्म करना, दूसरा यहाँ पे जो चेक पोस्टें हैं, जो जिन चेक पोस्टों से यहाँ पे वो हमारे लिए अमनियत या सिक्योरिटी नहीं लेकर रहे हैं, यहाँ पे जो है ना वो कह रहे हैं कि इलाके के लोग जब से ये सिक्योरिटी चेक पोस्ट बने, हमारे इलाके जो पुरअमन इलाका था जिस ज़ियारत पूरे साल के अंदर वहाँ पे एक भी FIR नहीं करता था। अभी वहाँ पे जो है ना ऐसे वाक़यात रुनमा हो रहे हैं, ऐसे शोरिश पैदा हो रहे हैं, ऐसे लोग आ रहे हैं जो दहशतगर्दी के आड़ में जो है ना यहाँ पे पूरे इलाके को उसने रमाल बनाए हुए। हमारे सिक्योरिटी एहलकार भी महफूज नहीं, हमारे वहाँ के जो रहने वाले वो भी महफूज नहीं। यहाँ पे वहाँ पे जो है ना हमारे जो पूरे बलूचिस्तान से लोग सैर तफरी के लिए इवन पाकिस्तान से आते थे वो महफूज नहीं। वो इलाका जो पुरअमन इलाका था उस इलाके को पुरअमन बनाना, वहाँ पे जो है ना दोबारा लोगों को जो है ना मकसद अपने सैर तफरी के लिए आना, वहाँ पे जो हमारे बागात हैं, वहाँ पे जो हमारे ज़राअत हैं, वहाँ पे जो हमारे तालीम है, वहाँ के जो रहने वाले बसने वाले लोग हैं, वो वहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ मांगते हैं कि वहाँ पे अमन हो, सिर्फ अमन हो, अमन हो। सिंपल से मुतालिबात मानने में नाकाम है। कोई वजह बता सकते हो कि क्या वो मुश्किल फ़ैसला क्या है कि सूबाई हुकूमत की इतनी गैर संजीदगी कि वो आते तो हर रात को है, लेकिन पता नहीं उनके पास इख्तियारात नहीं है या क्या वजह है? देखिए, ये फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, जब यहाँ पे आते हैं मुज़ाकरात करते हैं उनके पास कोई इख्तियार नहीं होता। जब भी आप किसी जरगे में जाते हो या किसी मसाइल के हल के लिए जाते हो, जब तक आपके पास इख्तियार ना हो तो यहाँ पे के बातें करके चले जाते हैं, सिर्फ वो 1.5 लाख बरकरार रह जाती है। हमारे जो 4 मुतालबात है जो कमेटी की तरफ से, लवाइकीन की तरफ से और जो हमारे ज़ियारत की कमेटी की तरफ से और ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की जो कमेटी है, मिल के हम लोगों ने जो 4 मुतालबात दिए, एक के ऊपर भी जो है ना उन्होंने अभी तक हामी नहीं भरी। सिर्फ आके जो है ना मकसद गुफ्त शुनी तो हो जाती है, यहाँ पे 2-3 घंटे 4 घंटे मुज़ाकरात होके सिर्फ ये वापस चले जाते हैं। इनके पास कोई इख्तियार नहीं। जब तक इनके पास इख्तियार नहीं होगा ये मुतालबात मानेंगे नहीं, तब तक ये धरना जारी रहेगा। 2 रोज़ कबल नूर मोहम्मद दुमड़ जो कि काबीना का हिस्सा है और इसी ज़िले से मुंतखब भी हुए हैं, उनका कहना यह था कि लवाइकीन के साथ वज़ीर आला बलूचिस्तान कहते हैं कि हम लवाइकीन के साथ बात करने को तैयार है।
ادروائز شہداء کے اوپر جو سیاست کرتے ہیں ان کے ساتھ ہم مذاکرات بالکل نہیں کریں گے. تو کیا سمجھتے ہو, جو آپ لوگوں کی طرف اس کو اشارہ تھا, آپ سیاسی بندے ہو, یہاں پر مختلف سیاسی پارٹیوں نے یہ دھرنا بٹھایا ہے اور اس کی خدمتیں بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ میں لوائقین کے ساتھ, لوائقین تیار ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کے. دیکھیے یہ جو آل پارٹیز کانفرنس بلوچستان کی جتنی بھی پارٹیاں ہیں وہ یہ سارے یکجا ہو گئے. بے شک منشور سب کی ایک ہی ہے, مگر ان کا جو ڈیمانڈ ہے وہ ایک ہی ہے کہ اپنے علاقے کو امن لے کر آنا. اس پورے بلوچستان میں جو ہے نا, اب وہاں پہ جو ہے نا تعلیم, روزگار, ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو تاجر برادری ہے آج بھی 3 کنٹینر چلے, سارے تاجر برادری جو ہے نا پریشان ہے, روزگار کا مسئلہ ہے, سیکورٹی کا مسئلہ ہے. تو آل پارٹیز کانفرنس میں ساری پارٹیوں نے ایک چیز پہ متفق ہو گئے کہ یہاں پہ ہم لوگ سیاست نہیں کریں گے, اپنے علاقے کے لیے, امن کے لیے ہم سب نے, بے شک ہمارے آپس میں کسی بھی طریقے سے مخالفت ہے, تو سب کی بلا کے ایک پلیٹ فارم پہ, ایک سٹیج پہ یہ ایک ہو گئے اور اپنے علاقے کے امن کے لیے, ثبات کے لیے, لوگوں کی آئندہ والے نسلوں کی زندگی کے لیے یہ سب یکجا ہو گئے. پارٹیز والے یہاں پہ کوئی سیاست نہیں کرنے, ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے امن لے کر آنا بس. کیا آپ نہیں سمجھتے ہو کہ یہ جو فارم 47 کے مطابق جو سرفراز کی چھتری کے نیچے جو کابینہ بنی ہوئی ہے وہ 3 سال پورے ہونے کو ہے, ماں سوائے کرپشن کے اور باتیں کرنے کے امن دینے میں آپ کے سامنے ہے, سر محفوظ نہیں ہے, کاروبار محفوظ نہیں ہے, تجارت محفوظ نہیں ہے, عزت محفوظ نہیں ہے, اس کی باوجود اس طرح کے ایگریسیو بیانیاں بنانے کی کوشش کرتے ہیں. کیا آپ یہ نہیں سمجھتے ہو کہ وہ اس خون کے, اس وار کے بینیفیشری ہے؟ دیکھیے یہ جو بھی آئے ہوئے ہیں اس دفعہ فارم 47 وہ تو لوگوں کے ووٹ پہ, لوگوں کی رائے پہ یہ لوگ نہیں آئے ہوئے ہیں. یہاں پہ جس طریقے سے بھی آئے ہوئے ان کا ایک ہی کام ہے کہ پیسے دے کے ہم لوگ آئیں یہاں پہ جو ہے نا اپنی پی ایچ ڈی پی کے لیے, ان کی جو ہے نا ساری کنسنٹریشن, ساری توجہ پی ایچ ڈی پی کے لیے, بالکل پی ایچ ڈی پی سے ہٹ کر کے سیکورٹی کے لیے, امنیت کے لیے, لوگوں کے زندگی کو اجیرن یا بدامنی سے نکالنے کے لیے کہ امن آ جائے, اس کے لیے ان کی جو ہے نا کوئی نہ کنسنٹریشن ہے, نہ ان کے پاس کوئی پالیسی ہے, نہیں کوئی اسٹریٹجی ہے. ان کے پاس ایک ہی اسٹریٹجی ہے کہ وہ اپنے پی ایچ ڈی پی کو کس طرح کامیاب بنائیں. ایکٹیو پارٹیاں ہے پاکستان تحریک انصاف سمیت عوامی نیشنل پارٹی جس کا وجود پارلیمان میں بھی ہے, جمعیت علماء اسلام جس کا وجود پارلیمان میں بھی ہے, نیشنل پارٹی جس کا وجود پارلیمان میں ہے, لیکن بدبختانہ 10 روز گزرنے کے بعد 64 اراکین اسمبلی میں سے سنگل بندہ یہاں پہ نہیں آئے. کیا آپ یہ نہیں سمجھتے ہو کہ اس کی لیڈرشپ اور اس کے جو پارلیمان اراکین ہے وہ 2 پیش پہ؟ دیکھیں جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے, پارٹی کی لیڈرشپ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کی لے لیں, اے این پی کی لے لیں, جمعیت کی لے لیں, یہاں پہ بی این پی لیگل کی لے لیں, مالک کی لے لیں, جو ہے نا یہ جو باقی دیگر پارٹی ہے اگر میں نام نہ بتا سکوں, اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ ساری اس سٹیج پہ, اس پلیٹ فارم پہ, اس نظریے پہ بیٹھے ہوئے متفق ہے. آپ اگر پشتونخوا پارٹی لے لیں, آپ پشتونخوا نیشنل پارٹی لے لیں, بے شک یہ سب کی پارٹی کے آپس میں اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن اس پلیٹ فارم پہ سارے بیٹھے ہوئے ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ اپنے علاقے زیارت آنا, جتنی بھی پشتون بیلٹ ہے, جتنی بھی بلوچ بیلٹ ہے, جتنی بھی بلوچستان کے علاقے وہاں پہ جتنی بھی اضلاع ہیں, اس پہ ایک ہی ایجنڈا ہے کہ ہمیں نہ روڈ چاہیے, نہ پل چاہیے, نہ ہمیں روزگار چاہیے, ابھی ہمیں صرف جو ہے نا امن چاہیے تاکہ ہم اپنے گھر کے اندر, اپنے مسجد کے اندر, اپنے علاقے کے اندر امن کے ساتھ رہ سکیں. کتنے پر امید ہے کہ آج رات تک آپ لوگ کے مطالبات مان لیے جائیں؟ 5 بجے جو ہے ایک میٹنگ چل رہی ہے, جب سے وہاں واپسی پہ آئیں گے تو انشاءاللہ ہماری طرف سے جو ہے نا وہ جو ہمارے مطالبات ہم نے رکھ دیے. ابھی یہ حکومت کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ وہ جو ہے نا اس کے اوپر کیا صرف امن چاہیے. آخر امن کی ذمہ داری ریاست کی ہے یا حکومت وقت کی ہے؟ لیکن اس پورے دھرنے میں جب میں نے سوال کیا تو ایک بچے سے لے کر کے بوڑھے تک ذہنوں میں ایک سوال گھومتا پھرتا رہا ہے. 3 پارٹیوں کا خاص کر کے اس نے نام لے کر کہا ہے کہ اس کے اراکین اسمبلی جو ہے ان کی یہاں پر غفلت اور یہاں پر غیر حاضری جو ہے وہ بہت سارے سوالات کو جنم دیتا ہے, اس لیے کہ پی ایس ڈی پی کے ٹینڈرز ابھی تک نہیں ہوئے ہیں. ان کو اپنی پی ایس ڈی پی کی پڑی ہوئے لیڈرشپ بے شک یہاں پر بیٹھی ہے, لیکن ان کے جتنے اراکین اسمبلی ہے, ایون اپوزیشن لیڈر تک اس دھرنے میں حاضری دینے میں ناکام رہے ہیں.